बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत आम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि पाकिस्तान के जो डेलीगेशन इस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान ने भेजा है, उसमें बिलावल भुट्टो जरदारी जो इस वक्त उस डेलीगेशन को लीड कर रहे हैं। नाज़रीन, पहली मरतबा बिलावल भुट्टो जरदारी का एक बड़ा नया रूप जो है वो देखने में सामने आया है। बिलावल ने भारत को रोंद के रख दिया है, अक़वाम मुत्तहिदा में इस तरह से नंगा किया है कि भारत जो है वो कहीं मुंह दिखाने के लायक नहीं रहा। और नाज़रीन, जिस तरह से उन्होंने ये मुकदमा पाकिस्तान का पेश किया और उसके बाद नाज़रीन जो बात फ़लस्तीन के हवाले से उन्होंने की, फ़लस्तीन के नाज़रीन साथ खड़े होने और हर तरह से हर तरह की मदद पाकिस्तान की जानिब से करने का जो है वो ऐलान किया गया। नाज़रीन, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, जब भी कोई टीम कहीं पे इंटरनेशनल किसी इवेंट में भेजी जाती है तो डेफिनेटली जो सफारती महाज के ऊपर बड़ी अहम तरीन सिलेक्शन होनी चाहिए। और इस बार जो पाकिस्तान की जानिब से रिप्रेजेंट कर रहे थे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बिलावल भुट्टो जरदारी। नाज़रीन, बिलावल भुट्टो ने जिस अंदाज से अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर पाकिस्तान का जो मुकदमा है वो पेश किया, जिस तरह से उन्होंने भारत को बेनकाब किया, बिल्कुल यूं लग रहा था कि जैसे जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो झलक है उनमें नजर आ रही है। नाज़रीन, एक तो वैसे भी पर्सनालिटी वाइज भी उसमें काफ़ी ज़्यादा तब्दीली आई है और कॉन्फिडेंस जो है वो भी पहले से ज़्यादा है। अब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जो हैं वो भी जब आपको पता है गरजते थे, बात करते थे उनके नाना, तो वो भी एक बड़ा उनका अलग से अंदाज होता था। और जिस तरह से उन्होंने उम्मत मुसलिमा को यूनिटी में लाने के लिए प्लानिंग की, वो तो आपको पता है कि इंटरनेशनल ताकतों ने उन तमाम लीडरान को रहने नहीं दिया। अदरवाइज तो बहुत अरसा पहले पाकिस्तान एक बड़ी अहम तरीन पोजीशन पे पहुंच चुका था। लेकिन अब नाज़रीन एक बार फिर यूं लग रहा है कि जो नई लीडरशिप है उसमें बिलावल जरदारी जो है जिसकी भरपूर तैयारी के साथ जो है उन्हें मैदान में उतारा गया है। नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर जिस तरह से उन्होंने भारत को बेनकाब किया, उन्होंने कहा कि भारत एक ऐसा मुल्क है जो कि सिर्फ और सिर्फ इस चीज़ के ऊपर चलता है कि एटमी मुल्क है, लेकिन ये गैर जिम्मेदार तरीन मुल्क है कि इसके पास कोई भी शवाहिद जो है मौजूद नहीं होते। सिर्फ इल्ज़ाम लगाना इनके लिए काफ़ी होता है और इल्ज़ाम लगाकर ये किसी भी मुल्क के ऊपर चढ़ दौड़ते हैं। और उन्होंने कहा कि अभी तक पहलगाम हमला जो हुआ उसके कोई भी सबूत ये फराहम नहीं कर सके, इनके पास कोई किसी किस्म के एविडेंस मौजूद नहीं है। हाँ, अलबत्ता उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने एक जिम्मेदार मुल्क होते हुए इनको एहसास दिलाया कि आप जो है वो इस तरह से ना करें। अगर आप चाहते हैं कि अगर आप ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि पाकिस्तान इसमें इन्वॉल्व है तो हमें बताएं कि पाकिस्तान से कौन इन्वॉल्व है, हम कार्रवाई करते हैं। लेकिन इनके पास ना तो कोई इस तरह के सबूत और ना ही इस तरह की कोई चीज़ थी, सिर्फ और सिर्फ इनका मकसद इल्ज़ाम लगाना और इल्ज़ाम लगाने के बाद पाकिस्तान के ऊपर हमला करना था। लेकिन पाकिस्तान ने जिस तरह से जवाब दिया, बिलावल ने बताया कि पाकिस्तान ने 20 जहाज़ों को रडार पे लॉक किया था और उनमें से सिर्फ 6 जहाज़ों को तबाह किया, बाकी भी तबाह किए जा सकते थे। लेकिन पाकिस्तान जो है उसने फिर भी कुछ चीज़ें जो थी जो कि सिविलियन फ्लाइट्स वो मौजूद थी फ़िज़ा में, इस वजह से उन्होंने इज्तनाब किया। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि बिलावल जरदारी ने जिस तरह से मोदी को कहा जी कि मोदी जो है वो एक यूँ करें कि सस्ती कॉपी है नेतन्याहू की और जो कुछ वो यहाँ पे करना चाह रहा है बिल्कुल उसी की पॉलिसी है। यानी दूसरे लफ्ज़ों में इजराइल के को भी लताड़ा उन्होंने और नरेंद्र मोदी की जो पॉलिसीज़ हैं और नरेंद्र मोदी के जो तरीक़ाकार है उसको उन्होंने शदीद तनकीद का निशाना बनाया। और साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि पूरी दुनिया इस वक्त जो है एक गैर जिम्मेदार तरीन एटमी ताकत भारत की वजह से शदीद परेशान है। अगर पाकिस्तान जिम्मेदारी का सबूत ना देता तो शायद ये एक जोहरी जंग जो है वो शुरू हो चुकी होती। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि बिलावल ने बहुत सारे लोगों की जानिब से तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। पहले आपको पता है कि बिलावल ने नरेंद्र मोदी को गुजरात का कसाब कहा था, तो उस पर भी उन्होंने इसकी सर की कीमत जो है वो लगा दी थी और कहा था जी कि बिलावल जरदारी जो है वो ये है, तो वो तब वो पाकिस्तान के जो है वो फॉरेन मिनिस्टर थे, तो उस वक्त भी उन्हें तनकीद का निशाना बनाया गया। तो अब जो है उन्होंने कहा जी कि ये नेतन्याहू की एक सस्ती कॉपी है। तो ये जो है वो इस वक्त उसी तरह के मॉडल इम्प्लीमेंट करने के बारे में सोच रहे हैं, लेकिन ये भूल गए पाकिस्तान को, इन्होंने अंडर एस्टिमेट किया और पाकिस्तान ने जिस तरह से इनको जवाब दिया वो अपनी मिसाल आप है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इसके साथ ही जो
سب سے بڑی اور اہم ترین چیز وہ فلسطین کے حوالے سے تھی۔ ناظرین، فلسطین کے نمائندہ جو وہاں پہ موجود تھا، اس کو بلاول نے مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ ہماری سپورٹ، ہمارا ووٹ اور ہماری چیئر یہ آپ کی ہے اور ہم ہر طرح سے فلسطین کی آزادی میں آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو ناظرین، یہ ایک بڑا واضح طور پہ پیغام، وہ جو اس طرح کے عناصر تھے کہہ رہے تھے جی کہ وہ اسرائیل کو پاکستان تسلیم کرنے جا رہا ہے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، تو واضح طور پہ پاکستانی حکومت کا، پاکستان کا موقف جو ہے وہ بلاول نے اقوام متحدہ میں جو فلسطینی نمائندے تھے ان کو بتایا جی کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہر طرح کی سپورٹ پاکستان آپ کو فراہم کرے گا۔ تو یہ ایک بہت بڑی چیز ہے جو واضح طور پہ پاکستان کی پہلے دن سے پالیسی ہے، اس کو بتا دیا گیا اقوام متحدہ میں بیٹھ کر۔ تو ناظرین، یہ اس وقت جو ہے وہ تازہ ترین چیز ہے۔ دوسری جانب جتنے بڑے میچور قسم کے انہوں نے بھارت کی جانب سے اپنے نمائندے بھیجے تھے اور انہوں نے پاکستان کو کاؤنٹر دیا، تو وہ اس میں ناظرین حالانکہ سینئر لوگ تھے، لیکن پاکستان کی جو ینگ قیادت ہے انہوں نے ان کو لتاڑ کے رکھ دیا تھا۔ ان کے پاس کوئی کسی قسم کی بات چیت نہیں تھی، کوئی کانفیڈنس نہیں، کوئی کچھ نہیں ہے۔ تو یہ ناظرین بھارت کے ساتھ ہوا ہے اور عالمی سطح پہ بھی بھارت کو شدید رسوائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اب جو ہے وہ پاکستان کی ینگ قیادت بھرپور تیاری کے ساتھ، میرے خیال میں اسی طرح کی ٹیمیں جو ہیں جو بھرپور طریقے سے مغرب کو سمجھتی بھی ہوں اور ان کو جواب دینا جانتی ہوں، ان کے ذہنی طور پہ ان کی جو سائیکی ہے اس کو سمجھتے ہوں، اس طرح سے بات کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اسی طرح سے جب آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کے سابق جو پرائم منسٹر ہیں عمران خان، انہوں نے جس طرح سے اسلامو فوبیا کے اوپر اقوام متحدہ کے اندر دنیا کو سمجھایا اور پھر آپ نے دیکھا کہ دنیا نے اس کو تسلیم کیا اور انٹرنیشنل سطح پہ اسلام فوبیا کا جو دن ہے وہ سیلیبریٹ کیا گیا۔ اور یہ جو چیزیں ہوتی ہیں ناظرین انٹرنیشنل سطح پہ وہ ریپریزنٹ کرنی بڑی ضروری ہوتی ہیں، اور جو آپ بھجوا رہے ہوتے ہیں ٹیم، وہ کس طرح سے بات کرتی ہے، ان کی باڈی لینگویج کیا ہوتی ہے، وہ کس طرح سے چیزوں کو لے کے چلتے ہیں۔ اور اب چونکہ بلاول زرداری نے جب OIC کا اجلاس اس کے اندر انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ اگر مسلمان ممالک جو ہیں انہوں نے بھارت کے اس رویے کو تسلیم کر لیا اور اس پر جو ہے وہ بالکل خاموشی اختیار کی، تو یہ بڑی خطرناک جو ہے وہ روایت پڑ جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو مودی کی جانب سے کہا گیا ہے نا جی کہ الزام لگایا اور اس کے بعد حملہ کر دیا، تو یہ کوئی جو ہے وہ چیز نہیں۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے جو مسلم ممالک ہے جو پاکستان کے ساتھ اس پورے معاملے میں کھڑے ہوئے تھے ان کا شکریہ ادا بھی کیا، اور ساتھ ہی اسلامی ممالک ہیں انہیں یونٹی کے لیے اکٹھے ہو کر اس حوالے سے آواز بلند کرنے کے لیے بھی قائل کیا، جو کہ ایک بہت بڑی کامیابی پاکستان کی۔ اور ناظرین، بھارت کو اس وقت شدید تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے، ایک بار پھر عالمی سطح پہ بھارت ننگا ہوا ہے۔ اور ناظرین، چیف آف ڈیفنس اسٹاف پاکستان کے جو جنرل شاہد شمشاد مرزا ہیں، ان کی بھی ایک ویڈیو سامنے اس وقت آئی ہے، وہ سوشل میڈیا پہ کافی زیادہ وائرل ہے، وہ بھی ان کو واضح طور پہ بتا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اب اگر بھارت نے جس طرح سے ان کے چیف آف اسٹاف جو ہے اس نے ابھی کل ہی بیان دیا، پہلے تو انہوں نے یہ مانا کہ ہمارے طیارے گریں، جس پر بھارت میں ان کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اب انہوں نے کہا کہ جی آپریشن سندور جاری ہے۔ تو ناظرین، بھارتی پنجاب کے اندر نریندر مودی کی ان جو اوچھی حرکتیں ہیں کہ جی ہم گھر گھر میں سندور بھیجیں گے، تو اس پر بھی ان کے جو وزیر اعلیٰ انہوں نے بڑا تنقید کا نشانہ بنایا اور انہوں نے کہا کہ اب یہ گھر گھر میں سندور بھیجے گا تو کیا جو سندور ہے یہ لوگ پکڑیں گے مودی کے نام کا اور اپنی بیویوں کو لگا دیں گے کہ یہ لو مودی کے نام کا سندور لگا لو۔ اور پھر اس نے کہا جی کہ کیا یہ ون نیشن اور ون ہسبینڈ والا فارمولا ہے یا پھر پالیسی ہے جو چل رہی ہے۔ تو انہوں نے شدید تنقید کا نشانہ اس وقت بھارت میں مودی کو بنایا جا رہا ہے آپریشن سندور کو لے کر، اور ساتھ ہی جو ان کا چیف آف ڈیفنس اسٹاف ہے ناظرین، وہ ابھی چند دن پہلے جو مندروں کے اندر وہ جو ان کے ہوتے ہیں وہاں پہ جو بھی ان کے ریلیجیس جو ان کے پیشوا ہوتے ہیں اس کے ساتھ یہ موجود تھے، اور اس وقت بھی پاکستان نے وہ ساری کی ساری ان کی ویڈیوز جو ہیں وہ مندر کی جو چیز تھی وہ کیمرہ سے ان کو ہیک کر لیا۔ اب اس نے کہا جی کہ آپریشن سندور ابھی جاری ہے، پاکستان کے اوپر ہم حملہ کریں گے۔ تو جنرل شاہد شمشاد مرزا نے واضح طور پہ ان کو کہا ہے کہ اگر پاکستان کے اوپر حملہ کیا تو ہم انٹرنیشنل کمیونٹی کو مداخلت کا موقع بھی نہیں دیں گے، اس سے پہلے بھارت کا اتنا زیادہ نقصان ہو چکا ہوگا کہ جس کے بارے میں یہ سوچ نہیں سکتا۔ ابھی بھی پاکستان مکمل طور پہ تیار ہے، اگر دشمن کسی مس ایڈونچر کے موڈ میں ہوا تو پاکستان اس کو ایسا کرارا جواب دے گا کہ اس نے سوچا بھی نہیں ہوگا، اس کی نسلیں یاد رکھیں گی۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔